बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आपका भाई आपका दोस्त मोहम्मद नवीद वादी छाई से आपको मोहब्बत व बरा सलाम पेश करता है। नाजरीन, आज एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में आपका भाई हाजिर है। नाजरीन, आज का मौजू है दुनिया का वाहिद जामे तरीन इनकलाब, यानी कि दुनिया में जितने भी इनकलाब आए उनमें जामे तरीन इनकलाब वो जो लेकर आए वो वजह कायनात, वजह तख्लीक़ कायनात है हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तमाम भाइयों से गुजारिश है कि जिन्होंने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट का ऑप्शन ज़रूर इस्तेमाल करें। नाज़रीन, बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बर्पा किया हुआ इनकलाब दो एतबारात से दुनिया के बड़े बड़े इनकलाबात से इंतहाई मुमय्यज़ है। एक तो जामियत के पहलू से, इसलिए कि दुनिया में जितने भी बड़े बड़े इनकलाब का शोहरा है वो सब के सब जुज़वी इनकलाबात थे। और इनकलाब फ़्रांस को ले लें, इसके नतीजे में सिर्फ हैत आकमा या तर्ज़ हुकूमत बदला है, अखलाक नहीं बदले, नज़रियात नहीं बदले, किरदार नहीं बदला, तहज़ीब व तमद्दन और मुआशरत का नक्शा नहीं बदला, मज़हब नहीं बदला, अक़ायद नहीं बदले, सिर्फ एक इंतज़ामी ढांचा बदला है। ज़ाहिर है तर्ज़ हुकूमत की तब्दीली महज एक जुज़वी इनकलाब है। इसी तरह विश्वीक रिवोल्यूशन अगरचे अपने असरात के एतबार से और अपनी वसअत के एतबार से दुनिया का सबसे बड़ा इनकलाब शुमार होता है, लेकिन यहाँ भी तजिया कीजिए तो साबित होगा कि वो भी जुज़वी इनकलाब है। नज़रियात में बुनियादी तौर पर कोई तब्दीली नहीं आई। पहले से मौजूद मादा परस्ती ने एक कदम आगे बढ़कर जदली मादियत की शक्ल अख्तियार कर ली। ये गोया मादियत का अगला कदम है। इनकलाब कहते हैं तब्दीली को, लेकिन यहाँ कोई तब्दीली नहीं आई। मादियत की जगह रूहानियत का आगाज़ हो तो वो इनकलाब होगा। मादियत ही के रास्ते पर आप एक कदम आगे बढ़ गए तो इसमें इनकलाब का कोई भी पहलू मौजूद नहीं। दूसरा यह कि वहाँ क्या चीज़ बदली, बस एक कोशिश की गई कि किस मुल्क के वसाइल पैदावार और ज़राए पैदावार को इज्तिमाई मलकियत में लाकर ऐसा इंतज़ाम किया जाए कि वहाँ के रहने वाले सब के सब इस पर मुतमत्ते हों। इस मकसद में कितनी कामयाबी हुई और जो हुई वो किस कॉस्ट पर हुई, इसको छोड़िए। इस वक्त इस इनकलाब से हवाले से सिर्फ इस एतबार से दिया गया है, मतलब इस इनकलाब का हवाला इस एतबार से दिया गया है कि वो भी एक जुज़वी इनकलाब था। इस पस मंज़र में अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इनकलाब को देखिए। मैं कहा करता हूँ अक्सर कि यहाँ आपको खुदबीन लगाकर ढूंढना पड़ेगा कि क्या चीज़ नहीं बदली। अक़ायद बदले, अखलाक बदले, इनफरादी ज़िंदगी बदली, हैत इज्तिमाई का नक्शा बदला। एक कौम जिसके पढ़े लिखे लोग गिनती के थे, उंगलियों पर गिन लेते थे कि ये पढ़े लिखे लोग हैं, वो कौम उलूम व फ़नून की मुवज्जिद और नौ इंसानी की मुअल्लम बन गई। वो कौम जिसमें कोई तंजीम ना थी ऐसी मुनज़्ज़िम हुई कि ना सिर्फ मैदान जंग में इसकी तंजीम बेमिसाल करार पाई, बल्कि वो इबादत भी कर रही है। वो एक इमाम के पीछे सफ बस्ता होकर गोया ज़मीन बदल गई, आसमान बदल गया। कोई चीज़ ऐसी नहीं जिसे आप कह सके कि वो रह गई। इस इनकलाब के ज़रिए कोई चीज़ भी ऐसी नहीं कि आप कह सके कि वो रह गई। जो पहले थी ये है अमकीर इनकलाब। पूरी इंसानी तारीख़ में इसका कोई मुतवाज़िन नहीं, इसकी कोई नज़ीर और मिसाल नहीं मिलती। एक दूसरी खसूसियत के एतबार से भी इस इनकलाब की पूरी इंसानी तारीख़ में नज़ीर नहीं मिलती। दुनिया में जितने इनकलाब वाक़या होते हैं तो इनकलाब का फ़िक्र देने वाला कोई और होता है और इस इनकलाब को बर्पा करने वाले कुछ और लोग होते हैं। इंसानों में बेलमूम जामियात नहीं पाई जाती। जिस शख्स की फ़िक्र और सोच की क़ुव्वतें ज़्यादा फ़आल होती हैं, इसमें क़ुव्वत अमल कम होती है, और जिसके कवाए अमलिया ज़्यादा चाको चौबंद होते हैं, आम तौर पर इसकी सोच की क़ुव्वतें इतनी बेदार नहीं होती। लिहाजा इनकलाबात का मामला ऐसा ही नज़र आता है
کہ مفکر کوئی اور ہوتا ہے اور عملی رہنما کوئی اور ہوتا ہے۔ چنانچہ انقلاب فرانس کی پشت پر فکر تو والیٹر، روسو اور دوسرے مفکرین کا تھا، لیکن انقلاب بالفعل کچھ اوباش لوگوں کے ہاتھوں آیا۔ ان مفکرین کا اس کی عملی رہنمائی میں ذرا برابر بھی دخل نہیں تھا۔ اسی طرح بشویک انقلاب کے مفکر کارل مارکس، جو کہ 1818 تا 1883 تھا، لیکن اس کی زندگی میں کسی ایک گاؤں میں بھی انقلاب کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو اس کی موت کے کئی سال بعد ایک بالکل دوسرے ملک میں ایک فعال شخص لینن، جو کہ 1870 تا 1924 کے ہاتھوں میں وہ فلسفہ آیا اور اس نے اس بنیاد پر انقلاب برپا کر دیا۔ ناظرین، اس پس منظر اور اس کے کانٹیکسٹ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جد و جہد کا جائزہ لیجئے۔ فرد واحد سے دعوت کا آغاز ہوتا ہے اور کل 23 برس، یعنی کہ 23 برس وہ بھی ہجری کے 23 برس جو کہ اپنا قمری حساب سے چھوٹے مہینے ہوتے ہیں، مطلب 23 برس قمری حساب سے اور شمسی حساب سے یہ تقریباً 22 یا 22.5 سال کا عرصہ بنتا ہے۔ ایک عرصہ زندگی میں انقلابی جدوجہد کا تمام مراحل سے گزر کر کامیابی سے امکنار ہو جانا، اس کی کوئی مثال تاریخ کے دامن میں موجود نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیاوی زندگی میں بڑی مختصر رہے۔ محض 61 برس، ہم جو 63 برس کہتے ہیں وہ قمری اعتبار سے، جو دراصل 61 یا 61.5 اس کے لگ بھگ برس بنتے ہیں۔ ان میں سے بھی قبل بعثت کے 40 سال نکال دیجئے تو کل 22 برس رہ جاتے ہیں، جن میں ایک عظیم انقلاب تمام مراحل طے کر کے پائے تکمیل کو پہنچ گیا۔ پوری نسل انسانی کی تاریخ میں اس کے آس پاس تو کیا، اس کے عشر عشیر کی بھی مثال نہیں ملتی۔ ناظرین، اب آئیے اس بات کی طرف جو اس انقلابی جد و جہد کا اہم ترین پہلو ہے۔ یہ تمام جد و جہد زمین پر ہوئی ہے، قدم بقدم چل کر ہوئی ہے، خالص انسانی سطح پر ہوئی ہے، اور دنیا میں اللہ تعالیٰ کے قواعد و ضوابط اور اسباب و علل کا جو سلسلہ چل رہا ہے ان کے تحت ہوئی ہے۔ اس کو یوں سمجھیے کہ یہ بھی در حقیقت اتمام حجت کا ایک پہلو ہے۔ وہ نظام قائم کر کے دکھا دینا اتمام حجت ہے پوری نوع انسانی پر، اور اس کو ایک عام انسانی جد و جہد کی سطح پر تمام موانع و مشکلات کے باوجود قائم کر کے دکھانا، ابتدائی دور میں ناکامیوں کی طرح سے سامنا کر کے اور مسائل و مشکلات کو جھیل کر قائم کر کے دکھانا، یہ در حقیقت حجت ہے مجھ پر، آپ پر اور آپ اور پوری امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اگر یہ بات نہ ہوتی تو ہم یہ کہہ سکتے تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ کام کر دیا، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ خصوصیت حاصل تھی کہ آپ کے تو پاؤں میں کانٹا بھی نہیں چبھا، آپ کی تو نکسیر تک نہیں پھوٹی، آپ کے لیے تو کہیں دقت اور مشکل پیش آئی ہی نہیں، جبکہ ہمارا معاملہ اور ہے۔ ہم سے یہ مطالبہ کیسے کیا جا سکتا ہے کہ ہم بھی اللہ کے دین کو قائم کریں جیسے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم کیا، چنانچہ یہ اتمام حجت امت محمد پر۔ تو ناظرین، آج کی ایپیسوڈ کے ساتھ یہیں تک، انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں آپ کا بھائی حاضر ہوگا۔ تب تک کے لیے اپنے بھائی کو دیجیے اجازت۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد۔